अस्सलाम वालेकुम। पिछले हिस्से में हमने देखा था कि मलिक साहब बख्त बीबी के घर पहुंच गए हैं। बख्त बीबी और उसका दामाद घर पर नहीं हैं। दोनों बहनें ही हैं। तो आगे देखते हैं क्या हुआ। रस्मी कलमात के बाद मैंने शीरीन जान से पूछा, तुम्हारा भाई परवेज़ गुल कहाँ है? मुझे पता चला है कि वो शादी में शरीक हुआ था। उसके चेहरे पर हैरत नमूदार हो गई। बोली, मेरा भाई तो इधर नहीं आया और उसका नाम वज़ीर गुल है, परवेज़ गुल नहीं है। उसकी बात सुनकर मैं नाम के बारे में कंफ्यूज हो गया। शायद वाजिद अली ने वजीर गुल कहा था, या वो भूल गया था कि वजीर गुल को परवेज गुल बना दिया था। इधर नहीं आया का क्या मतलब? मैंने कहा। कई मेहमानों ने उसे जूरे के घर में देखा था। वो तो इधर कभी नहीं आया। उसको तो हमारा पता भी नहीं मालूम है। लोगों ने उसको कैसे पहचान लिया? उसको जूरे ने पैगाम भिजवा कर बुलवाया था। मैंने कहा। उसने अपने दोस्त वाजिद अली को खास तौर पर गुवाहाट भेजा था। वो तुम लोगों से मिले बगैर वापस कैसे चला गया? भाई का जिक्र सुनकर रेशम जान भी कमरे में आ गए। आपकी बात मेरी समझ में नहीं आई, शीरीन जान ने कहा। झूरे को क्या जरूरत थी हमारे भाई को बुलाने की? और हमें तो ये भी मालूम नहीं कि वो गुवाहाट में कहाँ है। अगर वो इधर आता तो हमसे मिले बगैर नहीं जा सकता था। मैंने दिल में सोचा, ना मिलने की एक वजह हो सकती है, और वो ये कि वजीर गुल को अगवा की हकीकत मालूम हो गई होगी और उसने झूरे को कत्ल कर दिया होगा। वही रिवायती गैरत। तुम्हारे भाई की तबीयत कैसी है? मैंने पूछा। बहुत गुस्सावर है या नर्म तबीयत का है? थानेदार साहब, उस मिट्टी में नर्म तबीयत आदमी कभी पैदा नहीं हुआ, रेशम जान ने जवाब दिया। उधर का हर आदमी गुस्सावर है और तमंचा जेब में रखता है। तुम लोगों ने अपने भाई को इस शादी के बारे में इतला क्यों नहीं भेजी? मैंने पूछा। इतला कैसे भेजते? हमें उसका ठिकाना ही नहीं मालूम था। जूरे को तुम्हारे गांव का पता कैसे मालूम हुआ? शादी से पहले वो 2-3 दफ़ा हमारे घर आया था। फजल करीम ने उसको हमारे ख़ानदान के बारे में सब कुछ बता दिया था। गांव का नाम भी बता दिया होगा। अच्छा, तुम्हारा भाई शादी की खबर से खुश हुआ होगा या उसे गुस्सा आया होगा? खुश तो नहीं हुआ होगा, लेकिन उसको गुस्सा करने का क्या हक है? उसने बहनों के लिए किया ही क्या है? मैंने रेशम जान से पूछा, जिस शख्स ने अंधेरे में झूरे पर हमला किया था, क्या उसने मुंह से कोई आवाज़ भी निकाली थी या सारी कार्रवाई खामोशी से की थी? जूरे की चीखों की वजह से मुझे कुछ पता नहीं चला कि क्या हुआ है, रेशम जान ने जवाब दिया। उस आदमी ने अगर कोई आवाज़ निकाली भी थी तो मैं सुन नहीं सकी। मामला कुछ अंदरूनी मालूम होता था। मैंने अंदाज़ा लगाया, जूरे का कोहट से एक आदमी को ख़ास तौर पर बुलवाना समझ में नहीं आता था। खासी अजीब और पुरस्रार बात थी। मैंने शिरीन जान को हिदायत की कि वो शाम को फजल करीम और अपनी माँ को थाने भेज दें। थाने पहुंचकर मैं वाजिद अली से रेशम जान के भाई के नाम की तस्दीक करना चाहता था, मगर वहां दर्जन भर अफराद मेरे मुंतजिर थे। कोई गवाही देने आया था, कोई किसी हवालाती की जमानत लेकर आया था, और कोई रिपोर्ट दर्ज करवाने आया था। मैं इन कामों में ऐसा उलझा कि वजीर गुल के बारे में बिल्कुल भूल गया। शाम के वक्त एक वारदात की इत्तला मिली जो करीबी गांव में हुई थी। मुझे फौरन वहां जाना पड़ा। इस तरह बख्त बीबी और उसके दामाद से भी बात नहीं हो सकी। वो थाने आए और मुझे मौजूद न पाकर वापस चले गए। फिर ये मामला मौखर होता चला गया। इस इसना में कोहाट वाली पार्टी भी खाली वापस आ गई थी। पार्टी के इंचार्ज ने मुझे बताया कि वजीर गुल बहुत अरसे से वो इलाका छोड़कर कहीं और जा चुका है। ताहम उसने बख्त बीबी के खानदान की दुश्मनी की एक दिलचस्प मगर अफसोसनाक कहानी सुनाई। इस कहानी की तस्दीक ज़रूरी थी। मैंने मस्कुरा एएसआई को साथ लिया और शाम के वक्त बख्त बीबी के घर पहुंच गया। उस वक्त घर में तमाम अफराद मौजूद थे। फजल करीम ने हमें अपने नीम तारीख कमरे में बैठाया और चाय पानी का पूछा। चाय पानी की ज़रूरत नहीं, मैंने कहा। हम ज़्यादा देर नहीं बैठेंगे। मैं एक मामले की तस्दीक के लिए यहाँ आया हूँ। मैंने अपने इस एएसआई को तफ्तीश के सिलसिले में तुम्हारे गांव भेजा था। ये आज ही वापस आया है और तुम्हारे ख़ानदान के बारे में बहुत सारी खबरें लाया है। हमारा ख़ानदान तो ख़त्म हो गया है, वक्त बीबी ने कहा। मुल्क में सब हमारा दुश्मन है। उनसे हमारा रिश्ता ख़त्म है। रिश्ता ख़त्म है तो फिर गांव के उस आदमी को किसने बुलाया था? मैंने पूछा। एक आदमी उसे ख़ास तौर पर शादी में शिरकत की दावत देने गया था। हमने तो किसी को नहीं भेजा, फजल करीम ने जवाब दिया। आपने रेशम जान को बताया था कि उधर झूरे ने अपने किसी दोस्त को भेजा था, लेकिन हमको इस बात का इल्म नहीं है। ये परवेज़ खान कौन है? मैंने पूछा। वाजिद अली ने मेरे इस्तिफसार पर बताया था कि जिस शख्स को वो दावत देने गया था उसका नाम परवेज़ खान था। मेरी बात सुनकर फजल करीम ने सवालिया नज़र से अपनी सास की तरफ देखा।
बोला, परवेज खान तो तुम्हारे चचाजाद भाई के बेटे का नाम भी है ना? उसका क्या मामला है? एएसआई ने परवेज खान के बाप का नाम शायद ख्याल खान बताया था। बख्त बीबी ने बुरा सा मुंह बनाते हुए कहा, ख्याल खान हमारा चचाजाद भाई है, लेकिन उसके साथ हमारा कोई ताल्लुक नहीं है। हमारा सब ताल्लुक ख़त्म हो गया है। उसका बेटा वजीर खान यहाँ क्यों आया था? अम को क्या पता? अम ने उसको नहीं बुलाया। वो औरत ऊपर से जितनी सीधी थी, अंदर से उतनी ही गहरी थी। उसकी जगह कोई मर्द होता तो हमें सच उगलवाने में कोई दिक्कत पेश ना आती। मैंने फजल करीम से पूछा, ख्याल खान से तुम लोगों की क्या दुश्मनी है? इस दुश्मनी की वजह क्या है? जनाब, ये बड़ी लंबी कहानी है, उसने कहा। आपका वक्त ज़ाय होगा। हमारे मुल्क में एक दफ़ा दुश्मनी शुरू हो जाए तो फिर ख़त्म नहीं होती। ख़ानदान के ख़ानदान ख़त्म हो जाते हैं दुश्मनी के नाम पर दुश्मनी ख़त्म नहीं होती। मैंने कहा, मेरे वक्त की फ़िक्र ना करें, मैं पूरी कहानी सुनना चाहता हूँ। मेरा ये आदमी तुम्हारे गांव से पूरी कहानी सुनकर आया है। मैं ये देखना चाहता हूँ कि उस कहानी में कितना सच है और कितना झूठ है। फजल करीम और उसकी सास ने जो कहानी मुझे सुनाई, एएसआई की बयान करदा कहानी के मुताबिकत नहीं रखती थी, लेकिन बुनियादी वाकयात में कोई फ़र्क नहीं था। रेशम जान के बाप का नाम यूसुफ खान था। उसका एक छोटा भाई था जिसका नाम हयात मोहम्मद था। दोनों भाई के पास थोड़ी सी ज़मीन थी जिस पर वो खेती करते थे, जिससे उनकी रोज़ी रोटी का दारोमदार उसी पर था। बख्त बीबी के चचाजाद भाई ख्याल खान की ज़मीन उनकी ज़मीन से मिली हुई थी और पानी वगैरह के मामलात में आपस में कुछ इख्तिलाफ रहता था। पानी का एक नाला दोनों ज़मीनों के दरमियान हद फासिल की हैसियत रखता था। उस नाले के आसपास कुछ दरख्त उगे हुए थे जो बख्त बीबी के बयान के मुताबिक उनकी ज़मीन में थे, लेकिन ख्याल खान का दावा था कि दरख्त उनकी ज़मीन में थे। एक शाम यूसुफ खान के भाई हयात मोहम्मद ने चंद दरख्त काट लिए। ख्याल खान के दो बेटे जो अपनी ज़मीनों में काम कर रहे थे फ़ौरन वहां पहुंचे और हयात मोहम्मद के साथ झगड़ा करने लगे। छोटे बेटे का नाम परवेज़ और बड़े का नाम नवाज़ खान था। उन्होंने हयात मोहम्मद को कटे हुए दरख्त उठाने से रोका। दोनों तरफ के मुजाहरे भी मौके पर जमा हो गए और बात बढ़ती चली गई। हयात मोहम्मद ने रिवॉल्वर निकाल लिया और कहा कि जिस शख्स ने इसके काम में रोक डाली वो उसे शूट कर देगा। देखो चचा, ये बात अच्छी नहीं है, परवेज़ खान ने कहा। हमें गोली से न डराएं, इस तरह बात खराब हो जाएगी। ऐसा करें कि पटवारी को बुला लें, जो वो फैसला करेगा हमें मंजूर होगा। चे तुम कल के बच्चा मेरे साथ क्या फैसला करेगा? हयात मोहम्मद ने गुस्से से कहा। मैं ये दरख्त अभी उठाऊंगा। परवेज़ खान हयात मोहम्मद की भतीजी रेशम जान को पसंद करता था और उससे शादी करना चाहता था, इसलिए वो ज़रा दब कर बात कर रहा था। नवाज़ खान भाई को एक तरफ करते हुए बोला, ये दरख्त कोई फैसला होने से पहले नहीं उठेगा। अगर कोई दरख्त उठाने की कोशिश करेगा तो उसकी लाश भी साथ उठेगी। हमने चूड़ियाँ नहीं पहनी हुई है। हयात मोहम्मद के मज़ारे झगड़ा होते देखकर एक तरफ हो गए। नवाज़ खान ने भी रिवॉल्वर निकाल लिया, लेकिन परवेज़ बीच में आ गया और भाई को समझाकर एक तरफ कर दिया। बुज़दिल कहीं का, हयात मोहम्मद ने कहा। मेरे साथ झगड़ा करता है? बुज़दिली का ताना सुनकर नवाज़ खान का खून खौल उठा। वो तेज़ी से पलटा और यके बाद दीगरे 3 फायर किए। हयात मोहम्मद कटे हुए दरख्तों के बीच में ढेर हो गया और वहीं पर दम तोड़ दिया। रेशम जान के बाप यूसुफ खान को जब भाई के कत्ल की खबर मिली तो वो राइफल लोड करके नवाज़ खान की तलाश में निकला, लेकिन नवाज़ खान थाने पहुंचकर अपनी गिरफ्तारी पेश कर चुका था। उस वक्त वही सबसे महफूज जगह थी। पुलिस रिपोर्ट के मुताबिक उसने खुद हिफाजती में फायर किया था। मुकदमा अदालत में चला गया और 2 महीने के बाद नवाज़ खान जमानत पर रिहा हो गया। कुछ लोगों ने बीच में पढ़ने और सिलह कराने की कोशिश की, मगर यूसुफ राजी न हुआ और एक रोज़ मौका पाकर नवाज़ खान को कत्ल कर दिया। इस तरह स्कोर बराबर हो गया। इस दुश्मनी के बाद यूसुफ खान के लिए ज़मीन पर काम करना मुश्किल हो गया। उसे हर वक्त इस बात का धड़का लगा रहता था कि दुश्मन उससे गाफिल पाकर ख़त्म न कर दें। उसके बेटे वज़ीर खान पर 2 मरतबा कातिलाना हमला हो चुका था, लिहाजा एक रोज़ वो खामोशी के साथ गांव छोड़कर कहीं चला गया। उसके जाने के बाद यूसुफ खान ने खुद को ज़्यादा तन्हा और कमज़ोर महसूस करना शुरू कर दिया। भाई पहले ही ख़त्म हो गया था, अब बेटा भी साथ छोड़ गया था। दामाद उसकी दुश्मनी में हिस्सेदार बनने के लिए तैयार नहीं था। एक शाम वो नमाज पढ़कर मस्जिद से निकला तो किसी ने उस पर 3 फायर किए। 2 फायर खाली गए, एक गोली कंधे में लगी। जख्म ज़्यादा गहरा नहीं था, चंद रोज़ में भर गया। लेकिन इस हमले के बाद उसके लिए गांव में रहना मुहाल हो गया। उसने अपनी ज़मीन औने पौने दामों में फरोख्त कर दी और अपनी बीवी से कहा कि मैं आज रात यहाँ से जा रहा हूँ।
कहीं ठिकाना बन गया तो तुम लोगों को भी बुला लूँगा। ये सुनकर बख्त बीबी फ़िक्रमंद हुई। बोली, हम इन दुश्मनों के दरमियान कैसे रहेंगे और हमारा गुज़ारा कैसे चलेगा? यूसुफ़ खान ने कुछ रक़्म उसे दी और कहा, ये रक़्म रख लो। अगर मुझे काम मिल गया तो मैं खर्चा पानी भेजता रहूँगा। और ज़मीन का क्या बनेगा? बख्त बीबी ने पूछा। मैंने सारी ज़मीन फ़रोख्त कर दी है। ये रुपए ज़मीन की फ़रोख्त से ही हासिल हुए हैं। ये तुमने बुरा किया। इंसान बिल्कुल ही बेहैसियत हो जाता है। तुमने कहाँ का इरादा किया है? अभी कुछ पता नहीं है कि मालिक ने कहाँ दाना पानी रखा है। यूसुफ ने जवाब दिया, ये जगह अब हमारे रहने के काबिल नहीं रही। इधर से मैं सीधा पिशावर जाऊंगा, उसके बाद पिंडी जाऊंगा। अगर उधर भी काम न बना तो फिर किसी और शहर का रुख करूंगा। मैं क्या बोल सकती हूँ? बख्त बीबी बोली। और देखो, ख्याल खान का बेटा परवेज रेशम से शादी करना चाहता है। मैंने उसके बाप को जुबान भी दी थी, लेकिन अब ये शादी नहीं हो सकती। मेरी ये बात अच्छी तरह से अपने पल्ले बांध लो। ख्याल खान तुम्हारा रिश्तेदार है, मेरा दुश्मन है, और मेरी बेटी दुश्मन के घर नहीं जा सकती। वो तो खुद भी अब रिश्ता नहीं करेगा। नहीं, वो अब भी रिश्ता करना चाहता है। चंद रोज पहले परवेज खान मुझे मिला था। उसने बड़े अदब से मुझे सलाम किया था, और ये सलाम इसलिए किया था कि उसे ये रिश्ता चाहिए। बख्त बीबी ने तामुल करते हुए कहा, अगर इस तरह से दुश्मनी ख़त्म हो सकती है तो हमें रिश्ता दे देना चाहिए। यूसुफ खान ने गुस्से से कहा, मैं अभी इतना बेगैरत नहीं हुआ। हम दुश्मन की बेटी ला सकते हैं, दुश्मन को बेटी दे नहीं सकते। ये कभी नहीं हो सकता। बख्त बीबी ने अपनी बात पर जोर नहीं दिया। यूसुफ खान रात की तारीकी में गांव छोड़कर चला गया। चंद हफ्तों के बाद फजल करीम भी अपनी बीवी बच्चों समेत वहां चला गया। बख्त बीबी और उसकी बेटी रेशम जान वहां तन्हा रह गई। उसका दूसरा दामाद वहीं रहता था, जिसकी वजह से उसे कुछ तसल्ली थी। 5 महीने के बाद लाहौर से एक खत उसके नाम आया। लिखा था, 15 रोज पहले यूसुफ खान का इंतकाल हो गया। उसे मकामी कब्रिस्तान में दफन कर दिया गया है। खत में ये नहीं लिखा था कि मौत किस तरह वाक़ हुई थी। खत सुनकर बख्त बीबी की रही सही हिम्मत भी जवाब दे गई। उसे यकीन हो गया कि उसके शौहर को कत्ल किया गया था, और ये कत्ल ख़याल खान के बेटे परवेज़ खान ने किया था। इस खबर के चंद रोज बाद ख़याल खान अपनी बीवी और बेटे के हमरा बख्त बीबी से मिलने आया। उसने यूसुफ खान की मौत पर ताज़ियत करने के बाद कहा, बख्त बीबी, इस दुश्मनी की वजह से हमारा पूरा ख़ानदान ख़त्म हो गया है। अब हमें ये दुश्मनी ख़त्म करके सुलह सफ़ाई से के साथ रहना चाहिए। बख्त बीबी ने जवाब दिया, मैंने तो किसी से दुश्मनी नहीं की। मेरी तो सबके साथ सुलह है। तुम लोगों ने दुश्मनी की, एक दूसरे के आदमी ख़त्म किए, किसी को कुछ फ़ायदा नहीं हुआ। अल्लाह पाक सब पर रहम करे। ख़याल खान अपनी बीवी की तरफ देखते हुए बोला, देखा तुमने मेरी बहन कितनी अच्छी है। ला वो अंगूठी मुझे दो। फिर बख्त बीबी से बोला, रेशम जान किधर है? अंगूठी और रेशम जान के जिक्र से बख्त बीबी चौंकी। बोली, रेशम जान से तुमको क्या काम है? हम उसके लिए मंगनी की अंगूठी लाए हैं। कैसी मंगनी? बख्त बीबी के जहन में अपने शौहर के अल्फाज गूंजने लगे। हम दुश्मन की बेटी ला सकते हैं, दुश्मन को बेटी नहीं दे सकते। परवेज और रेशम जान की मंगनी, और कैसी मंगनी? ख़याल खान ने कहा, यूसुफ खान मुझे ज़बान दे चुका है। मुझे यकीन है कि उसने ये बात ज़रूर तुम्हें बताई होगी। जिसने ज़ुबान दी थी उसी के पास जाओ। बख्त बीबी ने तलखी से कहा, तुम लोगों की वजह से हमारी ज़मीन फ़रोख्त हो गई, घर उजड़ा, बच्चे यतीम हुए। अब तुम मेरी बेटी मुझसे छीनने के लिए आ गए हो? ये कभी नहीं हो सकता। बड़ी अच्छी बहन है, ख़याल खान की बीवी ने तंज किया। इसकी किसी से दुश्मनी नहीं है। अरे, इससे बड़ी दुश्मनी क्या होगी? घर में बैठा कर जलील कर दिया। मैंने तो आपको नहीं बुलाया था, बख्त बीबी ने कहा। आपने रिश्ता मांगा, मैंने इनकार कर दिया। रिश्ते ज़बरदस्ती से तो नहीं हुआ करते। लो ज़रा इसकी अकड़ तो देखो, ख़याल खान की बीवी उठते हुए बोली। इसके पास क्या है? किस बात पर इतना अकड़ दिखा रही है? ज़मीन इसके पास नहीं, कमाने वाला इसका कोई नहीं। हम तो इस यतीम बच्ची के सर पर हाथ रखना चाहते थे। नहीं मानती तो छोड़े। मेरे बेटे के लिए लड़कियां बहुत हैं। बख्त बीबी, अच्छी तरह सोच लो, ख़याल खान ने कहा। तुम्हारे इनकार से दुश्मनी लंबी हो जाएगी। अब क्या बाकी बचा है? बख्त बीबी ने कहा, अगर मेरे खाविन को और देवर को ख़त्म करने से तुम्हारी तसल्ली नहीं हुई है तो मुझको भी ख़त्म कर दो। मेरी बेटी को भी जान से मार दो। हमने यूसुफ खान को नहीं मारा। मैं इतनी पागल नहीं हूँ, मुझे सब पता है। परवेज़ खान, जो अब तक खामोश बैठा था, बोला, फूफी जान, मेरे साथ तो आपकी कोई दुश्मनी नहीं है। दुश्मनी तो नहीं है, लेकिन दोस्ती भी नहीं है। मैं अपनी बेटी किसी फ़कीर को दे दूँगी, लेकिन तुम्हें नहीं दूँगी। तो बेहतर यह है कि इसे सारी उम्र घर में बैठाए रखें। परवेज़ खान ने धमकी दी।
اگر آپ نے ریشم جان کی شادی کہیں کی تو میں اس سے کچھ نہیں کہوں گا، لیکن اس کے شوہر کو ختم کر دوں گا، اور یہ مردوں کی زبان ہے۔ تینوں رخصت ہو گئے لیکن بخت بی بی کو پریشان چھوڑ گئے۔ اس کے چند ہفتے بعد بخت بی بی بیٹی کو ساتھ لے کر فضل کریم کے پاس آ گئی، اور یہاں جو واقعہ اس کے ساتھ پیش آیا وہ آپ سن چکے ہیں۔ پرویز خان کی دھمکی والا حصہ اے ایس آئی نے مجھے بتایا تھا۔ یہ بات اسے بخت بی بی کے گاؤں میں تفتیش کے دوران معلوم ہوئی تھی۔ بخت بی بی اور فضل کریم نے اس بات کا ذکر نہیں کیا تھا۔ میرے نقطہ نظر سے یہ اس سارے واقعے کا اہم ترین حصہ تھا۔ میں نے بخت بیوی سے پوچھا، کیا پرویز خان نے تمہیں کوئی دھمکی وغیرہ بھی دی تھی؟ غصے میں تو بہت کچھ بولا تھا، اس نے جواب دیا۔ دھمکی بھی دیا تھا؟ کیا اس نے یہ بھی کہا تھا کہ اگر تم نے ریشم جان کی شادی کہیں کی تو وہ اس کے شوہر کو ختم کر دے گا؟ شاید یہ دھمکی بھی دیا تھا، ہم کو ٹھیک سے یاد نہیں ہے۔ جورے کو پرویز خان کا پتہ کس نے دیا تھا؟ میں نے پوچھا۔ تم چاروں اس وقت میرے سامنے موجود ہو، تمہارے سوا کسی کو پرویز خان کے بارے میں معلوم نہیں ہے، لہٰذا تم چاروں کے سوا کوئی شخص جورے کو پرویز خان کا پتہ نہیں بتا سکتا تھا۔ ہم نے جورے کو اپنے سارے حالات بتائے تھے، بخت بی بی نے کہا۔ اپنے گاؤں کا نام بتایا تھا، رشتہ داروں کے نام بتائے تھے، اور دشمنی کے بارے میں بھی بتایا تھا۔ شیرین جان نے قدر برہمی سے کہا، اتنا سب کچھ بتانے کی کیا ضرورت تھی؟ جب انسان کسی کے ساتھ رشتہ جوڑتا ہے تو اسے سب کچھ بتانا پڑتا ہے، بخت بی بی نے کہا۔ پھر اس نے اسے پشتوں میں کچھ کہا جو میری سمجھ میں نہیں آیا۔ بخت بی بی کا جواب گول مول تھا۔ اس نے براہ راست جورے کو پرویز خان کا پتہ دینے کا اقرار نہیں کیا تھا، لیکن اپنے بیان سے یہ ضرور ظاہر کر دیا تھا کہ پتہ اسی کے ذریعے جورے تک پہنچا تھا۔ یہ سارے شواہد اس بات کی طرف اشارہ کرتے تھے کہ قاتل پرویز خان تھا، لیکن یہ صرف اشارہ تھا، یقینی ثبوت نہیں تھا۔ ہم بخت بی بی کے گھر سے نکل کر سیدھے نوابدین کے گھر جا پہنچے۔ اس نے ہمیں بیٹھک میں بٹھایا اور سب سے پہلے قاتل کی گرفتاری کے بارے میں پوچھا۔ ہمیں کچھ اشارے ملے ہیں، میں نے جواب دیا۔ امید ہے کہ قاتل جلد گرفتار ہو جائے گا۔ ہم اسی ضمن میں یہاں آئے ہیں۔ نوابدین کی بیوی رحمت بولی، تھانے دار صاحب، آپ مجھے بہت نرم دل آدمی لگتے ہیں۔ اگر آپ ان عورتوں کو اندر بند کر کے 2-4 دن جوتے لگاتے تو سب کچھ اگل دیتے۔ یہ سارا کیا دھرا انہی کا ہے۔ انہوں نے ہمارے ساتھ دھوکہ کیا ہے۔ میں حیران تھی کہ یہ عورت خود بخود بیٹی کا رشتہ دینے کیوں آئی ہے۔ نوابدین، میں نے تمہیں پہلے ہی بتایا تھا کہ ایک گورے رنگ کا نوجوان یہاں دیکھا گیا تھا۔ لوگوں کا خیال تھا کہ وہ ریشم جان کا بھائی ہے، لیکن ہماری اطلاع کے مطابق وہ کوئی اور شخص تھا۔ کیا گھر کے کسی آدمی نے اس نوجوان کو دیکھا تھا؟ رحمت اپنے شوہر کی طرف دیکھتے ہوئے بولی، وہ سعیدہ نے بھی اس کا ذکر کیا تھا۔ سعیدہ ہماری چھوٹی بیٹی ہے۔ میرے کہنے پر اس نے سعیدہ کو آواز دے کر کمرے میں بلا لیا۔ وہ 13-14 سال کی ایک خوش شکل لڑکی تھی۔ اس نے ڈھیلا ڈھالا سوتی لباس پہن رکھا تھا۔ وہ جھجکتی ہوئی کمرے میں داخل ہوئی اور ماں کے کندھے سے لگ کر کھڑی ہو گئی۔ اس کے چہرے پر ہلکی سی گھبراہٹ دکھائی دیتی تھی۔ رحمت نے اس سے کہا، سعیدہ بیٹی، تھانے دار صاحب کو اس آدمی کے بارے میں بتاؤ جس نے تمہیں کہا تھا کہ وہ دلہن کا بھائی ہے۔ وہ اپنی بہن کے لیے کوئی تحفہ لے کر آیا تھا۔ سعیدہ نے کہا، اس نے مجھے کہا کہ وہ اندر جا کر تحفہ دینا چاہتا ہے۔ صحن کی طرف چونکہ بہت ساری عورتیں تھیں، اس لیے میں نے پیچھے والا دروازہ کھول کر دے دیا تھا، سعیدہ نے بتایا۔ پھر کیا ہوا؟ میں نے پوچھا۔ اس وقت دلہن کے کمرے میں بہت ساری عورتیں جمع تھیں، اس لیے اس نے کہا کہ وہ تھوڑی دیر انتظار کر لے گا۔ کیا وہ کمرے میں داخل ہو گیا تھا یا باہر ہی ٹھہر گیا تھا؟ جی، وہ باہر ہی ٹھہر گیا تھا۔ اور تم دروازہ کھلا چھوڑ کر چلی گئی؟ کھلا نہیں چھوڑا تھا، بھیج دیا تھا، لیکن کنڈی نہیں لگائی تھی۔ اگر وہ آدمی تمہارے سامنے آ جائے تو کیا تم اسے پہچان لو گی؟ جی، پہچان لوں گی۔ میں نے نوابدین کے ہمراہ وہ دروازہ دیکھا جو سعیدہ نے اجنبی کے لیے کھولا تھا۔ اس طرف ایک تنگ سی جگہ تھی اور ادھر سے ایک دروازہ پچھلی گلی میں کھلتا تھا۔ یہ جگہ میں پہلے بھی دیکھ چکا تھا اور میرا اندازہ یہی تھا کہ قاتل اسی دروازے سے فرار ہو گیا ہوگا۔ تاہم یہ فیصلہ کرنا ہنوز باقی تھا کہ وہ کون تھا، پرویز خان تھا یا واقعی ریشم کا بھائی تھا۔ اگلے روز میں 2 آدمیوں کے ہمراہ کوہاٹ پہنچا اور وہاں کے تھانے دار سے ملاقات کی۔ مجھے اچھی طرح یاد نہیں رہا، لیکن میرا خیال ہے کہ بخت بیوی کے گاؤں کو کوہاٹ کا تھانہ ہی لگتا تھا۔ تھانے دار کا نام غالباً سمندر خان تھا۔ میں نے اس کو سارا واقعہ سنایا اور کہا کہ میں پرویز خان کو تفتیش کے لیے ساتھ لے جانا چاہتا ہوں۔ سمندر خان نے کہا، اگر آپ فوراً گرفتاری ساتھ لے کر آتے تو زیادہ اچھا ہوتا۔ ابھی کوئی یقینی بات نہیں ہے، میں نے کہا، ہو سکتا ہے کہ قاتل کوئی اور شخص ہو۔ فی الحال ہم اس کی گواہوں سے شناخت کروانا چاہتے ہیں۔
اس نے اسی وقت ایک ASI اور 2 سپاہیوں کو پرویز خان کے گاؤں روانہ کر دیا۔ میں ساتھ جانا چاہتا تھا مگر مجھے اس نے یہ کہہ کر منع کر دیا کہ میں وہاں کے رسم و رواج نہیں جانتا اور کسی مشکل میں پھنس سکتا ہوں۔ اس نے ہمارے لیے عمدہ قسم کا کھانا تیار کروایا اور اپنی روایت کے مطابق مہمان نوازی کا حق ادا کیا۔ سہ پہر کے قریب ASI پرویز خان کو لے کر تھانے پہنچ گیا۔ پرویز خان کا باپ خیال خان اپنے 2 عزیزوں کے ہمراہ اس کے ساتھ آیا تھا۔ پرویز خان گورے چٹے رنگ کا خوش شکل اور دراز قد نوجوان تھا۔ سمندر خان نے اسے قتل کا تھوڑا سا پس منظر بتانے کے بعد کہا، تمہیں ملک صاحب کے ساتھ جانا پڑے گا۔ مجھے امید ہے کہ تم ہمارے لیے کوئی مسئلہ نہیں کھڑا کرو گے۔ اس نے بے خوفی سے پوچھا، کیا یہ مجھے گرفتار کر کے لے جائیں گے؟ اگر میں ملک صاحب کی جگہ پر ہوتا تو وارنٹ گرفتاری ساتھ لے کر آتا، لیکن ان کا کہنا ہے کہ یہ پورا ثبوت ملے بغیر آدمی کو گرفتار نہیں کرتے۔ تم ان کے ساتھ چلے جاؤ، اگر کوئی ثبوت نہیں ملا تو کل تک تمہیں چھٹی مل جائے گی۔ خیال خان نے کہا، ملک صاحب ہم آپ سے علیحدگی میں بات کرنا چاہتے ہیں۔ سمندر خان نے پرخیال نظروں سے میری طرف دیکھا اور اٹھ کر کمرے سے باہر چلا گیا۔ خیال خان نے اپنے آدمیوں کو بھی باہر بھیج دیا۔ ملک صاحب میرے بیٹے کے خلاف رپورٹ کس نے لکھائی ہے؟ کسی نے نہیں، میں نے مختصر سے جواب دیا۔ پھر آپ اس کو ساتھ کیوں لے جانا چاہتے ہیں؟ خان صاحب میں زیادہ سوالوں کے جواب دینے کا عادی نہیں ہوں۔ آپ کے خاندان کی پوری ہسٹری مجھے معلوم ہے۔ میں ظہور الہی نامی ایک نوجوان کے قتل کی تفتیش کر رہا ہوں اور اسی تفتیش کے سلسلے میں پرویز کو لینے کے لیے آیا ہوں۔ ہمیں اس بات کا ثبوت ملا ہے کہ یہ شادی والی رات مقتول کے گھر میں دیکھا گیا تھا۔ کسی کی شادی میں شریک ہونا کوئی بری بات تو نہیں ہے۔ میں بحث کرنے نہیں آیا، یہ جھوٹ ہے، پرویز خان نے اکڑ کر کہا۔ میں کسی کی شادی میں شریک نہیں ہوا، آپ مجھے اپنے ساتھ نہیں لے جا سکتے۔ اس کو ہتکڑی لگا، میں نے ASI سے کہا۔ معلوم ہوتا ہے کہ یہاں شرافت کی زبان سمجھی نہیں جاتی۔ میری بات سنتے ہی پرویز اور اس کے باپ کے ہاتھ اپنے اپنے ریوالور پر جا پڑے۔ میں نے تیزی سے اپنا ریوالور نکالا اور خیال خان کے سینے سے لگا دیا۔ ASI نے پرویز کا ہاتھ مروڑ کر پشت کی طرف لگا دیا۔ اس نے تیزی سے پلٹ کر ASI کے پیٹ میں کوہنی سے وار کیا اور بازو چھڑا کر اس سے لپٹ گیا۔ وہ خاصا مضبوط نوجوان تھا۔ شور کی آواز سن کر 2-3 سپاہی دوڑے آئے اور پرویز خان کو بے بس کر دیا۔ میں نے دونوں کے ہتھیار قبضے میں کر لیے اور پھر پرویز خان کو ہتکڑی لگا دی۔ ملک صاحب یہ اچھا نہیں ہوگا، پرویز نے کہا۔ ہم سے دشمنی کرنے والا کبھی خوش نہیں رہتا۔ اب تمہارے ساتھ منزل پر پہنچ کر ہی بات ہوگی، میں نے کہا۔ یہ جو کچھ ہم کر رہے ہیں انصاف کے لیے کر رہے ہیں، یہ ہماری ڈیوٹی ہے۔ اس کا دشمنی سے کوئی تعلق نہیں۔ میں تو چاہتا تھا کہ تم ہتکڑی کے بغیر ہمارے ساتھ جاؤ، مگر تم نے مجبور کر دیا۔ وہ جوش کا اظہار کرنے لگا، لیکن اس کے باپ نے اسے ڈانٹ کر چپ کرا دیا۔ پھر وہ میرے قریب آیا اور عاجزی سے بولا، ملک صاحب میرا یہ آخری بیٹا ہے، 2 بیٹے پہلے ہی دشمنی میں ختم ہو چکے ہیں۔ میں نے ایک بڑے بیٹے کے بارے میں سنا ہے، بڑا بیٹا بہت پہلے ہی قتل ہو گیا تھا۔ اس نے کہا، آپ اس کو چھوڑ دیں، بڑی مہربانی ہوگی، یہ میرے بڑھاپے کا سہارا ہے۔ آپ جتنی رقم مانگیں گے وہ میں دینے کو تیار ہوں۔ گویا آپ کو پتا ہے کہ واردات اسی نے کی ہے۔ اس بات کو آپ چھوڑیں، اس نے بڑی سادگی سے کہا۔ یہ ہماری عزت اور غیرت کا معاملہ ہے۔ ہم لوگ آدمی کی جان کی اتنی پرواہ نہیں کرتے جتنی عزت اور غیرت کی کرتے ہیں۔ آپ مہربانی کریں، میں آپ کے لیے دعا کروں گا۔ اگر میں اس کو چھوڑ دیتا ہوں تو میرے حق میں آپ کی دعا قبول نہیں ہوگی، کیونکہ جو انصاف کو چھوڑ دیتا ہے اسے خدا سے کبھی خیر نہیں ملتی۔ خان بابا اس کی منت مت کرو، پرویز نے غصے سے کہا۔ ہم لوگ اتنے کم عزت نہیں ہیں۔ خیال خان نے وہاں کے تھانے دار کے ذریعے مجھے رشوت کی پیشکش کی، ساتھ ہی دھمکی بھی دی، لیکن میں نے رشوت قبول کی اور نہ ہی دھمکی سے مرعوب ہوا۔ واپس پہنچ کر میں نے پرویز خان کو حوالات میں بند کر دیا اور نوابدین کو پیغام بھیجا کہ وہ ان لوگوں کو ساتھ لے کر تھانے پہنچے جنہوں نے شادی والے روز ایک پراسرار اجنبی کو دیکھا تھا، نیز اپنی بیٹی سعیدہ کو بھی ساتھ لے کر آئے۔ شام کے وقت نوابدین 7-8 افراد کے ہمراہ تھانے پہنچ گیا۔ اس میں 2-3 عورتیں بھی تھیں۔ میں نے اپنے طور پر چند معززین کو بھی بلایا تھا اور تھانے کے اندر شناختی پریڈ کا اہتمام کیا۔ پرویز کو نصف درجن افراد کے ہمراہ ایک روشن کمرے میں کھڑا کیا اور گواہوں سے کہا کہ وہ باری باری تاریک برآمدے میں ٹھہر کر دروازے سے اندر دیکھیں۔ مقصد یہ تھا کہ ملزم گواہوں کو نہ دیکھ سکے۔ گواہوں کی تعداد نصف درجن سے اوپر تھی۔ ان میں جھورے کے دونوں دوست بھی شامل تھے۔ ان سب نے بغیر کسی شک و شبے کے پرویز خان کو شناخت کر لیا۔ واجد علی اور مجید عرف جیدہ کو میں نے استغاثہ کے گواہوں میں شامل کر کے رہا کر دیا۔ ملزم ہماری تحویل میں تھا اور گواہ
اسے شناخت کر چکے تھے۔ اب باقی کا کام اتنا مشکل نہیں تھا۔ میں نے اسے اپنے کمرے میں بلا کر کہا، پرویز خان، ہمیں تمہارے خلاف ہر قسم کا ثبوت مل چکا ہے، بلکہ جب تمہارے باپ نے مجھے رشوت پیش کی تھی میں اسی وقت سمجھ گیا تھا کہ جھورے کو تم نے ہی قتل کیا ہے۔ اب بہتر یہ ہے کہ تم اقبالی بیان دے دو تاکہ نہ تمہیں کوئی تکلیف اٹھانی پڑے اور نہ ہمیں۔ میں وکیل سے مشورہ کرنا چاہتا ہوں، اس نے کہا۔ اس کا جوش ٹھنڈا پڑ چکا تھا اور وہ خوف زدہ دکھائی دیتا تھا۔ بات ہی ایسی تھی، وہ قتل عمد کا واضح کیس تھا، اس کا سزائے موت سے بچنا محال تھا۔ اگلی صبح اس کا باپ وکیل کے ہمراہ تھانے پہنچ گیا اور میری منت سماجت کرنے لگا۔ وکیل نے کیس کی تفصیل سننے کے بعد پرویز خان کو مشورہ دیا کہ پولیس تشدد سے بچنے کے لیے وہ بے شک اقبال جرم کر لے، جب کیس چلے گا تو پھر دیکھا جائے گا۔ پولیس اس سلسلے میں خاصی بدنام ہے کہ وہ تشدد کے ذریعے بے گناہ ملزموں سے بھی اقبال جرم کروا لیتی ہے، اس لیے ہوشیار وکیل اس قسم کے اقبال جرم کو بآسانی عدالت میں چیلنج کر دیتے ہیں۔ میں نے اس صورتحال سے بچنے کے لیے پرویز کا مجسٹریٹ کے سامنے بیان ریکارڈ کرا دیا اور 15 دن کا ریمانڈ لے لیا۔ اب ہمیں صرف آلۂ قتل کی ضرورت تھی۔ پرویز خان نے آلۂ قتل کے بارے میں ہمیں چکر دینا شروع کر دیے۔ کبھی جنگل کا پتہ بتاتا اور کبھی کہتا ہے کہ آلۂ قتل دریا میں پھینک دیا تھا۔ میں نے ایک سخت گیر حوالدار کو اس کام پر لگا دیا اور اسے حکم دیا کہ اس کو 3 دن کے اندر ملزم سے آلۂ قتل برآمد کروانا ہے۔ اگر آلۂ قتل برآمد نہ ہو تو کیس مضبوط نہیں ہوتا۔ مذکورہ حوالدار نے 2 دن کے اندر آلۂ قتل، جو ایک خنجر تھا، برآمد کروا لیا۔ آلۂ قتل کے ساتھ ملزم کی خون آلود قمیض بھی برآمد ہو گئی۔ یہ چیزیں اس نے بستی سے باہر ایک کھیت کے کنارے پر دفن کر دی تھی۔ کیس بہت واضح تھا، پرویز خان کو سزائے موت ہو گئی۔ اس طرح 2 آدمیوں کے معمولی تنازع نے 2 خاندانوں کو تباہ کر دیا۔ اس کیس میں سب سے اہم کردار بخت بی بی کا تھا۔ اس نے نہایت ہوشیاری اور چالاکی کے ساتھ اپنے دشمنوں کو ٹھکانے لگا دیا تھا، لیکن قانونی گرفت سے محفوظ رہی۔ اگرچہ اس نے اس بات کا اقرار نہیں کیا، لیکن جب اس نے ریشم جان کی جھورے سے شادی طے کی تھی تو در حقیقت وہ 2 دشمنوں کو ختم کرنے کا منصوبہ تھا۔ یہ بات یقینی ہے کہ اس نے جھورے کے سامنے پرویز خان کو اپنا بیٹا ظاہر کیا ہوگا اور اسے مجبور کیا ہوگا کہ وہ اسے اپنی طرف سے شادی میں مدعو کرے۔ ممکن ہے یہ عذر کیا ہو کہ پرویز اس سے ناراض ہے اور اس کے بلانے پر نہیں آئے گا۔ اسے اس بات کا پورا یقین تھا کہ پرویز ریشم جان کی شادی کی خبر سن کر غصے سے بھر جائے گا اور اپنی دھمکی کے مطابق جھورے کو ختم کر دے گا، اور ہوا بھی اسی طرح۔ دوسرے لفظوں میں جھورے نے خود اپنے قاتل کو مدعو کیا تھا۔ حقیقت یہ تھی کہ جھورے اور ریشم جان کا کوئی جوڑ ہی نہیں تھا۔ جھورے کے دوستوں کا بیان تھا کہ جھورے کو اس بات پر یقین ہی نہیں آتا تھا کہ ایک حسین اور پری چہرہ لڑکی اس کی بیوی بننے والی ہے۔ جب اس نے حجرہ عروسی میں اپنی دلہن کا گھونگھٹ اٹھانے کا قصد کیا ہوگا تو اس کی خوشی و سرشاری کا کوئی ٹھکانہ نہیں ہوگا۔ اس بے مثال خوشی کے موقع پر جب قاتل کا خنجر اس کی آنکھوں کے سامنے چمکا ہوگا تو اس کی جو کیفیت ہوئی ہوگی اسے الفاظ میں بیان کرنا محال ہے۔ ایک آخری بات بتانے والی رہ گئی ہے۔ جب پرویز خان حوالات میں بند تھا تو ایک صبح ریشم جان اپنی بہن کے ہمراہ اس سے ملنے کے لیے آئی۔ دونوں اپنی ماں اور فضل کریم سے چھپ کر آئی تھی۔ ریشم جان نے پرویز سے کہا، میں تمہارا شکریہ ادا کرنے آئی ہوں کہ تم نے میری زندگی بچا لی۔ پرویز نے حیرانی سے کہا، میں تمہاری بات نہیں سمجھا۔ کیا تم سمجھتے ہو کہ میں نے اس بدماش کو اپنا شوہر مان لیا تھا جس نے مجھے اغوا کیا تھا اور پھر مجھے بدنام کیا تھا؟ تو پھر شادی کیسے ہو گئی؟ ماں کے کہنے پر ہو گئی۔ تم نے انکار کیوں نہیں کیا؟ بہت انکار کیا تھا، ماں نہیں مانی۔ یہ زندگی بچانے کا کیا مطلب ہے؟ میرے پاس 2 زہر کے لڈو تھے، ریشم جان نے جواب دیا۔ ایک لڈو جھورے بدماش کے لیے اور ایک میرے اپنے لیے۔ اگر تم 2-3 منٹ اور رک جاتے تو تمہیں کچھ کرنے کی ضرورت نہ پڑتی۔ اس کا مطلب یہ کہ پھوپھی جان نے میرے ساتھ دھوکہ کیا؟ پرویز نے کہا، انہوں نے مجھے اس لیے تمہاری شادی کی اطلاع بھجوائی تھی کہ میں یہاں آ کر جھورے کو قتل کر دوں اور خود گرفتار ہو کر پھانسی کی سزا پاؤں۔ شیرین جان نے کہا، ہماری ماں پر الزام مت لگاؤ۔ تم اپنے گناہوں کی وجہ سے پکڑے گئے ہو اور ہم اس بات پر بہت خوش ہیں۔ پرویز نے آہستہ سے کہا، ریشم جان، میں تم سے محبت کرتا ہوں۔ میں نے تمہاری محبت کی وجہ سے جھورے کو قتل کیا ہے۔ صرف ایک بار، بس ایک بار یہ کہہ دو کہ تم بھی مجھ سے محبت کرتی ہو۔ صرف ایک بار۔ اس کے بعد اگر مجھے سزائے موت بھی ہو گئی تو میں خوشی سے پھانسی چڑھ جاؤں گا۔ میں تم سے نفرت کرتی ہوں، ریشم جان نے تلخی سے کہا۔ تم خوشی سے پھانسی چڑھو یا ناخوشی سے، مجھے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ تم لوگوں کی وجہ سے ہم لوگ برباد ہو گئے ہیں، گھر سے بے گھر ہو گئے ہیں۔
मैं तुमसे कैसे मोहब्बत कर सकती हूँ। उसने नफरत से जमीन पर थूका और अपनी बहन के हमरा वहां से रुखसत हो गई। ये तफसीर मुझे हवालात के एक गार्ड की जुबानी मालूम हुई थी। यहाँ पर हो जाती है कहानी खत्म। अब कहानी में कुछ ऐसी चीज़ें हैं कि जो वाक़ई बहुत गलत थी, जैसे झूरे का इसको परेशान करना रेशम जान को, रास्ते में रोकना और ये कहना कि भई मुझे देखकर मुस्कुरा दिया करो। ये कोई अच्छी बात तो नहीं है कि किसी पराई लड़की को तुम इस तरह करो और उसको इस तरह बदनाम करो और वो नहीं मानी तो उसको अगवा कर लिया, ये कोई बात थी? अब वो भी तो बख्त बीबी तो बड़ी भी दिमाग वाली औरत थी, उसने कैसे अपने दुश्मनों का सफाया कर दिया। यहाँ ये जिस झूरा को भी खत्म करवा दिया और जो था मेन उसको भी अपने जेल में पहुंचा दिया। चलो कहानी तो हो गई खत्म। बहुत सारी सीख सीख दे जाती है कि छोटी छोटी बातों पर दुश्मनी नहीं करनी चाहिए बल्कि माफ कर देना चाहिए। हाँ, अगर बात ऐसी है तो बैठकर सुलह सफाई कर ली जाए, लेकिन छोटी छोटी बातों को पकड़ कर नहीं रखना चाहिए। वो जरा से शुरुआत कहाँ से हुई, जरा सा वो जो दरख्त कटा था, जो रेशम जान के चाचा ने कटाया था, वहाँ से शुरुआत हुई है। अगर वो दोनों भाई अगर बीच में नहीं आते, वो बेच देता लकड़ियाँ ले जाकर, क्या फ़र्क पड़ता था? लेकिन इतनी जानें तो नहीं जाती। लेकिन ये दुश्मनी करने वाले कबीले बड़े बड़े बाबा ज़ालिम टाइप होते हैं, उन्हें रहम नहीं आता है। लेकिन जब अपने एक-एक, एक-एक आदमी खत्म होते चले जाते हैं ना, तब उनको बाद में एहसास होता है। बोलते हैं ना, सब कुछ गँवा के होश में आए। तो क्या हुआ? कोई फ़ायदा नहीं। तो आप लोग सुनिए, आप लोगों को ज़रूर पसंद आएगी ये कहानी, सुनी है तो फिर से सुनिए। फर्स्ट पार्ट अपलोड हो चुका है, सेकंड पार्ट बस अब मैं अभी अपलोड करने जा रही हूँ। आप लोग सुनिए और लाइक करिए, कमेंट्स लिखिए और जिन लोगों ने अब तक ये सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करिए। अपना ख़्याल रखिए, मुझे दुआ में याद रखिए। आप लोगों का साथ मेरे लिए बहुत कीमती है। तो फिर अपना ख़्याल रखिए, मिलते हैं किसी और कहानी के साथ। बस कुछ वक़्त में कितना वक़्त नहीं बोल सकती, बहुत सोचती हूँ लेकिन काम ऐसे हो जाते हैं ना कि नहीं हो पाता है, तो जल्दी नहीं हो पाता। बस दुआ करिए मेरे लिए कि बहुत जल्द मैं आप लोगों के लिए कोई दूसरी और अच्छी कहानी लेकर आऊँ। तो चलिए, चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह हाफ़िज़।